बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गाहे गाहे बाज़ खाएँ किस्सा परीना रहा। कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो कौमों की ज़िंदगी पे बड़े असरअंदाज होते हैं। 1987 में जब अफ़गानिस्तान में जंग जो है ये शुरू हो चुकी थी, जहाद शुरू हो चुका था, पाकिस्तान बुरी तरह इन्वॉल्व था। पाकिस्तान में गैर मुल्की दहशतगर्द धड़ाधड़ इम्पोर्ट किए जा रहे थे। मुजाहिदीन के रूप में पता नहीं क्या क्या चीज़ें यहाँ आ चुकी थी। दहशत गर्दी फैल रही थी। उसने जो KGB ने और रा ने मिल के पाकिस्तान में धमाकों की सीधी शुरू की हुई थी। और दूसरी तरफ रूस, क्योंकि रूस पर दबाव मुजाहिदीन का बढ़ रहा था अमेरिका की इमदाद की वजह से, और इसका जो फ्रंट लाइन खिलाड़ी था इस गेम का वो तो पाकिस्तान था। तो रूस ने पाकिस्तान पे दबाव डलवाने के लिए इंडिया को मजबूर किया, क्योंकि 71 में इंडिया और रूस के दरमियान एक डिफेंस पैक्ट हुआ था कि एक दूसरे पे हमले की सूरत में वो एक दूसरे की मदद करेंगे। इंडिया ये समझता था कि रूस ये समझता था कि ये उसकी सालमियत पे हमला है, तो इंडिया को भी ज़ाहिर ये समझना चाहिए था। इंडिया ने पाकिस्तान पर दबाव डालने के इंसानी मालूम तारीख की सबसे बड़ी जंगी मशक शुरू कर दी, जिसका नाम था ऑपरेशन ब्रास टैक्स। इस ऑपरेशन में इंडिया की 8 लाख फ़ौज हिस्सा ले रही थी, 8 लाख से ज़्यादा फ़ौज, जिसमें एयरफोर्स भी शामिल थी, नेवी भी शामिल थी और पैदल फ़ौज भी शामिल थी। इंडिया ने जो डॉक्ट्राइन उस ज़माने में बनाई थी वो डॉक्ट्राइन यही थी कि जिस इसके त्रिशूल की तरह, त्रिशूल इसको उसका नाम इंडियन त्रिशूल भी कहते हैं। ऑपरेशन ब्रास टैक्स, ऑपरेशन त्रिशूल। त्रिशूल आप समझिए ना, 3 दंदे वाला जो एक होता है इनका वो करछा बर्छा सा बना हुआ। तो ये हमें ऊपर से ले रहे थे, ये सियाचिन के साथ ना नीचे ऊपर से उतरेंगे ये, और नीचे ये ताख्त व तराज करते हुए हमारे नॉर्थ को कश्मीर में घुस जाएंगे। यानी इससे पहले तो कॉन्सेप्ट ये था कि जंग जो है मैदानी इलाकों में लड़ी जाएगी, इधर पंजाब के बॉर्डर पे या कश्मीर के बॉर्डर पे। तो इस ऑपरेशन ब्रास टैक्स ने जंग का कॉन्सेप्ट ही चेंज कर दिया। ये कॉन्सेप्ट ये था कि जो बड़ी लड़ाई होगी ना वो इधर गिलगित सकर्दू कश्मीर में होगी, और जो इधर जो डिफेंसिव होगी, अगर हमला हुआ तो पाकिस्तान जो है वो उसको बैलेंस करने के लिए अगर इधर से हमला करेगा पंजाब से, तो ये लोग ना रहीम यार ख़ान से दाखिल होंगे और पाकिस्तान में, और रहीम यार ख़ान से लेके तो लाहौर तक रेलवे लाइन को बंद कर देंगे, ये कर दें। बड़े बड़े उसमें दावे किए गए थे। मैंने ऑपरेशन ब्रास टैक्स पे 1-2 प्रोग्राम किए हुए हैं, अगर आप पसंद फरमाएँ तो इसमें तलाश कर लें। अच्छा साहब, पाकिस्तान अब बुरी तरह फंसा हुआ था। इधर तो एक तो शोरश चल रही थी उधर अपने अफ़गानिस्तान में, इधर हमारा एटमी खुफिया प्रोग्राम चल रहा था, उधर मुल्क में दहशत गर्दी वो फैला रहे थे, धमाके हो रहे थे ठकाठक, और इधर इंडिया ने अचानक पाकिस्तान की सरहदों पे ऐसे दबाव डाल दिया, पाकिस्तान को मजबूर होकर अपनी जो 3-4 लाख फ़ौज थी उसको इंगेज करना पड़ा, जिससे बड़ा ही खला पैदा हो गया था। अच्छा साहब, पाकिस्तान और इंडिया में माज़ारी नुक़्ता अरूज पर थी। दोनों तरफ अफवाज बॉर्डर पर लगी हुई थी। हिंदुस्तानी अफवाज ये तासर दे रही थी कि अपने वज़ीर आज़म राजीव गांधी के हुक्म का इंतज़ार कर रही हैं कि पाकिस्तान पे हमला कर दिया जाए। दोनों अतराफ़ में शदीद नफ़रत और हिजान अंगेज़ माहौल अरूज पर था। जंगी तराने बजाए जा रहे थे, जवानों के खून को गर्म रखा जा सके। मीडिया और अखबार में भी अजीब सनसनीखेज़ी फैलाई जा रही थी। पाकिस्तान का दफ्तर ख़ारजा भारतीय दफ्तर ख़ारजा से रब्ता करता है, इत्तला दी जाती है कि सदर पाकिस्तान जनरल ज़ियाउल हक़ पाकिस्तान और इंडिया की क्रिकेट टीमों के दरमियान जयपुर में खेले जाने वाला मैच देखने के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं। मंज़र काबिल गौर है। दोनों अतराफ़ से अफवाज बॉर्डर पर लगी हुई हैं। मुल्हिका इलाके खाली करवा लिए गए हैं। सफारती तल्लुकात इंतहाई मखदूश बल्कि मुनक़ता हो चुके हैं, लेकिन जनरल की दूरअंदेशी कुछ और ही प्लान कर रही थी। अच्छा साहब, जनरल साहब ने अपनी रवानगी से पहले एक बहुत शानदार जो प्लान था वो ISI ने यहाँ किया था। ISI ने यहाँ पर वो कुलदीप नैयर जो बड़े मुतहर्रिक इंडियन जर्नल थे और इंटेलिजेंस के लिए भी इंडिया की काम करते थे, मैं उनको इसलिए ज़ाती तौर पे जानता हूँ।
وہ یہاں تو معاملے بنے ہوئے تھے نا، یہاں جو پاک بھارت تعلقات دوستی ووستی کا فراڈ چل رہا تھا. مجھے پتہ ہے کہ اس بندے نے انگلینڈ میں نا سکھوں کی اس کو خالصتان موومنٹ کو ختم کرنے کے لیے، سکھوں کو آپس میں لڑانے کے لیے کتنا بھیانک کردار ادا کیا تھا. یہ اس وقت کونسلیٹ میں تھا، وہاں کو سیکٹری ویکٹری اس کو بنایا ہوا تھا. تو یہ وہاں میں نے تو اس کو جوتے بھی پڑھتے دیکھے ہیں. وہاں پہ گردوارہ، یہ جو یار یہ لندن والا جو بڑا گردوارہ ہے ان کا، اب مجھے نام ہی گردواروں کو یاد رہے، تو وہاں اس کو سکھ عورتوں نے بڑے جوتے مار کے نکالا بھی تھا. یہ وہاں جاتا تھا خالصتان کے خلاف باتیں شاتیں کرنے کے لوگوں کو ورگلانے کے لیے. تو یہاں بھی یہ بڑا ماما بنا ہوا تھا، اور ادھر بڑا فریکوینٹلی آتا جاتا تھا. جناب قبلہ و کعبہ جناب عارف نظامی صاحب ان کے بہت قریبی دوست تھے، اور سینیٹر مشاہد حسین جو اس زمانے میں مسلم اخبار میں غالباً تھے، کچھ مسلم اخبار کے ایڈیٹر تھے یا کچھ تھے، بہرحال یہ تھے مسلم اخبار میں جرنل، اور دوست تھے یہ، انٹیلیجنس کے دوست تھے. دو انٹیلیجنس والوں کو دوست ہی بننا پڑتا، آپ کو پتہ ہی ہے. تو مشاہد حسین صاحب کے ذریعے نے اپنی دانست میں کلدیپ نیر کو ایک بہت بڑا بریک کروایا. یہ دیکھیے کیسی پلاننگ انٹیلیجنس کرتی ہے. کلدیپ نیر صاحب کی ملاقات خفیہ طور پہ ڈاکٹر ان سے کرائی گئی، قدیر خان سے، اور اس کلدیپ نیر نے، یہ بہت بڑا بریک تھرو تھا جی. تو کلدیپ نیر نے ان سے ڈائریکٹ سوال جب کیا تو ڈاکٹر صاحب نے کہا ہمارا تو ایٹم بم کب کا تیار ہے، اور ایک نہیں، ہم نے تو 16 پتہ نہیں 15 کے کتنے انہوں نے کہا تھا تیار رکھے ہوئے ہیں، اور بالکل نشانہ فٹ کیا ہوا ہے کہ جیسے ہی انڈیا جو ہے وہ، ہم کنونشنل وار میں تو انڈیا کا مقابلہ کر نہیں سکتے. تو یہ ہے کہ اب ہمارے پاس وہ آخری آپشن یہی ہے نا، پھر ہم تو کہیں گے بھائی ہم بھی مرتے ہیں تو تم بھی مرو، ہیں جی. ایسا تو نہیں کہ تم وہاں پہ حملہ کر دو گے تو ہم تمہارا منہ دیکھتے رہیں گے. یہ خبر جناب کلدیپ نیر اڑایا لاہور سے، ٹھگا ٹھگ کس نے جا کے چلا دی، تھل چل مچ گئی. بہت بڑا اس کی زندگی کا بریک تھرو ہو گیا. اس گدھے کو کیا پتا تھا کہ وہ کس کی گیم کھیل رہا ہے. خدا کی قسم اگر بعض آپ کو میں ان کے کارنامے بتاتا ہوں نا، جو ان کے مارخوروں کے، آپ حیران رہ جائیں گے. یہ کیا اللہ کے بندیاں، کیسی کیسی تدبیر انہوں نے کی. صاحب یہ 7-8 لاکھ فوج انڈیا کی بارڈر پہ پڑی تھی، اربوں روپیہ ان کا خرچ آ رہا تھا روزانہ کا، اور ہر لمحے ان سے امید تھی کہ ابھی حملہ کرتے ہیں تو ابھی حملہ کرتے ہیں، اور ہم کنونشنل وار لڑنے کی پوزیشن میں نہیں تھے. اب دیکھیے فضا کیا بنی ہوئی ہے. جے پور میں پاکستان کا انڈیا کے ساتھ میچ ہو رہا ہے. انڈین میڈیا نے آسمان سر پہ اٹھایا کہ جی پاکستان تو ایٹم بم بنا چکا ہے، پاکستان یہ کر دے گا، اور قدیر خان کی جناب سرخیاں. ان دنوں یہ پرائیویٹ میڈیا تو نہیں تھا، لیکن جیسا تیسا بھی تھا نا، اس نے آگ لگا دی، اور یہ پوری دنیا کی اس وقت کی سب سے بڑی خبر تھی. اس پس منظر میں جنرل صاحب کی طرف سے ریکویسٹ جا رہی ہے کہ جناب وہ میچ دیکھنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں. سفارتی تعلقات تو آپ کو پتہ ہے بڑے مخدوش ہو چکے تھے، لیکن جنرل کی دور اندیشی، وہ جنرل، اب یہ پلان تھا نا سارا ISI کا جو، تو اس میں جنرل صاحب کا سب سے اہم کردار تھا. جنرل ضیاء کی آمد کی اطلاع ملنے پر انڈیا میں جو رد عمل ہوا، اسے جاننے کے لیے ہندوستانی وزیر اعظم راجیو گاندھی کے مشیر بہرام نام کا ایک مضمون، بہرام نام کوئی نو اور یہ ہوگا کہ ایک مضمون کا مطالعہ کرنا پڑے گا جو ہندوستانی اخبار انڈیا ٹوڈے میں شائع ہوا. بہرام نام لکھتے ہیں کہ وزیر اعظم راجیو گاندھی صدر پاکستان کا استقبال کرنے کو تیار نہیں تھے. ان کے ساتھیوں اور اپوزیشن رہنماؤں نے کہا کہ سفارتی آداب کے خلاف ہوگا، اور دنیا میں غلط میسج جائے گا کہ پاکستان امن کا خواہاں ہے اور انڈیا جو ہے وہ ہر دھرمی میں تلا ہوا ہے. راجیو گاندھی استقبال کے لیے دہلی ایئرپورٹ آئے، لیکن نیم دلی ایسی کہ ہاتھ ملائے لیکن آنکھیں نہ ملائیں. بہرام نام لکھتے ہیں کہ راجیو گاندھی نے میری ڈیوٹی لگائی کہ میں جنرل ضیاء کے ساتھ رہوں، ان کے واپس روانہ ہونے تک ان کا پروٹوکول دیکھوں. اس لحاظ سے میں ان دونوں کے بہت قریب تھا. کہتے ہیں کہ دونوں میں ہونے والی گفتگو بھی سن رہا تھا. صدر پاکستان جب دہلی ایئرپورٹ پہ سے چنائی جانے والے جہاز سے پھر جے پور میں میچ دیکھنا تھا، جانے والے تھے جے پور میں میچ جہاں سے پھر جے پور میں میچ دیکھنا تھا.
भगवान जाने कितना मजबूत आदमी था कि राजीव गांधी के नामनासर रवैये के बावजूद मुसलसल मुस्कुरा रहा था। इन्होंने राजीव गांधी का हाथ पकड़ा और मुखातब हुए, राजीव तुम पाकिस्तान पर हमला करना चाहते हो, करो, मगर याद रखना इसके बाद दुनिया चंगेज़ खां हलाकू खां को भूल जाएगी। राजीव गांधी और ज़िया-उल हक को राजीव गांधी और ज़िया-उल हक को याद रखेगी, क्योंकि ये एक रवायती जंग नहीं होगी, क्योंकि इसके बाद मुमकिन तौर पे सिर्फ पाकिस्तान के मुसलमान ख़त्म होंगे। दुनिया में और मुस्लिम ममालिक हैं, जबकि पूरी दुनिया में हिंदुओं का एक ही मुल्क हिंदुस्तान है, इसका नामो निशान मिट जाएगा। ये एटमी जंग, यानी उनका कहने का मतलब ये था कि हम तो मिटेंगे ही, तो तुम भी पूरे मिट जाओगे, पर हमारे मिटने से मुसलमान नहीं दुनिया में ख़त्म होंगे, पर यहाँ से हिंदू ख़त्म हो जाएंगे, पूरे रुए ज़मीन से ख़त्म हो जाएंगे। ये एटमी जंग की खुली धमकी थी जो ज़िया-उल हक ने सख्त चेहरे और चमकती आंखों से राजीव गांधी को दी। प्राण नाम कहता है सुनकर मेरी तो रीढ़ की हड्डी में सर्द लहर दौड़ गई। राजीव गांधी के चेहरे पर भी पसीने के कतरे नज़र आने लगे। ज़िया-उल हक इस वक्त मुझे दुनिया का ख़तरनाक तरीन इंसान महसूस हो रहा था। इसके चेहरे और आँखों की संजीदगी जैसे कह रही हो कि जो कह रहा है कर गुजरेगा। एक ही लम्हे बाद वो वहद के दूसरे अरकान से मुस्कुराते हुए ऐसे मिल रहा था जैसे कुछ हुआ ही नहीं। क्या मजबूत असाब का आदमी था। एकदम चेहरे की तासरात को बदल लिया, महसूस भी न होने दिया। राजीव गांधी के मशीर ने अपने तासरात में लिखा कि अगले दिन ज़िया-उल हक और राजीव गांधी शाइये पे मिल रहे थे और इनके मुआहदे तय पा रहे थे कि अफवाज को कैसे वापस बुलाया जाए और क्या क्या इक़दामात किए जाएं। फिर चश्मे फलक ने देखा कि कई माह की प्लानिंग और फक्कड़बाजी के दौरान बॉर्डर पर फायर के हुक्म का इंतज़ार करती इंडियन फ़ौज चंद दिनों में वापस बैरकों में जा बैठी। पाक व हिंद तारीख़ में इस सफारती हमले को क्रिकेट डिप्लोमेसी का नाम दिया जाता है, जो दरअसल न्यूक्लियर डिप्लोमेसी साबित हुई। नाज़रीन कि मैं इससे ज़्यादा तबसरा नहीं कर सकता। वो मालीना इल्लल बलागुल मुबीन। आपसे दरख्वास्त है कुरान नमाज को तर्जुमे के साथ जानिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक दें। सच के सफ़र में हमारा साथ दें। आपका बहुत शुक्रिया।